बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के बानी, एक बिलियनियर एंटरप्रेन्योर, पाकिस्तान के एक रोज़ा दौरे पर आए और आकर चले गए। पाकिस्तान वो इस एक रोज़ा दौरे पर क्यों आए, पाकिस्तान के लिए उनकी इतनी बढ़ती मोहब्बत, कुर्बत, फाइनेंशियल उनकी मदद समेत यहाँ पे मुख्तलिफ इनिशिएटिव्स और प्लान्स के अंदर, स्टार्टअप्स के अंदर इन्वेस्टमेंट, ये सारा मामला है क्या? बिल गेट्स इस हद तक पाकिस्तान को लेके कंसर्न्ड क्यों है? आज की इस स्टोरी में इस हवाले से हम बातचीत करेंगे। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। अच्छा, सबसे पहली चीज़ तो ये कि बिल गेट्स पाकिस्तान के एक रोज़ा दौरे पर आए। इसके हवाले से आपने सोशल मीडिया पे मुमकिन है और जो हमारा बाकी टीवी मीडिया है उसके ऊपर ऐसी खबरें देख ली होंगी, फुटेजेस भी देख ली होंगी। मैं आपको एक रीकैप दे देता हूँ उन दोस्तों को जिनको इल्म नहीं है। वो पाकिस्तान एक रोज़ा दौरे पर आए, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से उनकी मुलाकात हुई, सदर पाकिस्तान से भी उनकी मुलाकात हुई। उसके बाद उन्होंने NCOC का दौरा किया, जहाँ पे कोरोना को डील किए जाने के हवाले से तमाम तर फैसला साजी, उसके ऊपर प्लानिंग, उसके ऊपर एग्जीक्यूशन होती है। फिर उन्होंने इसके अलावा एक हॉस्पिटल का भी दौरा किया, जिस हॉस्पिटल में कोरोना के पेशेंट्स को डेडिकेटली डील किया जाता है इस्लामाबाद में। साथ साथ उन्होंने पोलियो एरेडिकेशन के हवाले से पाकिस्तान के अंदर जितने भी इक़दाम हो रहे हैं उसके हवाले से उन्होंने एक ब्रीफिंग ली। उन्हें बताया गया कि किस तरह पाकिस्तान के अंदर से पोलियो के ख़ात्मे के लिए कोशिशें की जा रही हैं, और तकरीबन 1 साल जैसा टेन्योर हो चुका है, जिस टेन्योर में पाकिस्तान पोलियो फ्री अभी तक जा रहा है। इस सारी चीज़ को उन्होंने सराहा। उन्होंने कहा कि जी बहुत अच्छी बात है, पाकिस्तान पोलियो फ्री जा रहा है, पाकिस्तान के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो इस एजाज़ को अपने पास रख सकता है, सजा सकता है, अपने बैजेस लगा सकता है इस एजाज़ के कि उसने पाकिस्तान से पोलियो को एरेडिकेट कर दिया। पाकिस्तान की जो कोशिशें, काविशें थीं टू काउंटर कोविड, उसको भी उन्होंने सराहा और उन्होंने कहा कि जी बहुत अच्छे तरीके से आप इस सारी चीज़ को लेके चले। अच्छा, ये थी आज की डेवलपमेंट। इसमें एक चीज़ जो और हित थी वो ये कि पाकिस्तान ने उनको जो है हिलाल इम्तियाज़ जो है उससे नवाजा, उनको अवार्ड दिया और उनकी खिदमत को सराहा, और इस सब के बाद उनको जो है यहाँ से रुखसत कर दिया। अब सवाल ये है कि 2-3 चीज़ें मैं चाहता हूँ कि आप अपने जहन में रखें और उसके बाद ज़रा क्लैरिटी ऑफ थॉट आ जाती है। वो ये है कि बिल गेट्स इस दौरे को क्यों कर रहे हैं और बिल गेट्स इससे क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं जो हासिल करना चाहते हैं, और पाकिस्तान ऐसे कौन से ऑब्जेक्टिव्स हैं जो इससे हासिल कर रहा है, और पाकिस्तान ने बिल गेट्स या इस जैसे लोगों की कोशिशों और काविशों से क्या लेसन लर्न किया है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि बिल गेट्स के बारे में आप ज़्यादातर लोग जानते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट के बानी हैं। विंडोज़ जो जिन सिस्टम्स पे आप ये मुमकिन है वीडियो देख रहे हों, या आज से कुछ साल पहले तक जो आप अपने कंप्यूटर्स को इस्तेमाल करते थे, जो सॉफ्टवेयर उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है उसका नाम विंडोज़ है, और विंडोज़ को बनाने वाले ये थे। जब इन्होंने माइक्रोसॉफ्ट की बुनियाद रखी तो माइक्रोसॉफ्ट की बुनियाद रखते वक्त ये और इनके एक दोस्त थे, कुछ अरसे तक के साथ काम करते रहे, और उसके बाद जो है दोनों में जो है वो कुछ प्रॉब्लम हो गया, और कॉन्टीन्यूसली फिर बिल गेट्स ही उस पूरे एंटायर कंपनी को, माइक्रोसॉफ्ट को रन करते रहे। बिल गेट्स के जो असासे हैं उनका जो शुमार है वो दुनिया में किसी भी एक शख्स के पास सबसे ज़्यादा असासों में होता है। दुनिया के अमीर तरीन शख्स के अंदर आप जानते हैं कि बिल गेट्स का नाम था। ग़ालिबन 2017 में जेफ बेज़ोस जो अमेज़ॉन के मालिक हैं, उन्होंने बिल गेट्स को काउंटर किया और फिर शायद बिल गेट्स दूसरे नंबर पर आ गए। खैर, ये हम जानते हैं, ये बात आप भी जानते हैं कि बिल गेट्स के पास बहुत पैसा है। बिल गेट्स और उनकी जो बेगम है, या बेगम थी, ये ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ होगा, मेलिंडा, उन्होंने मिलके बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन जो है उसकी बुनियाद रखी। वैसे इन दोनों में अलहदगी हो चुकी है, लेकिन ये फाउंडेशन उसी तरह ही है जिस तरह इसकी बुनियाद रखी गई और उसी तरह काम कर रही है। इस फाउंडेशन का मकसद या इसके क़याम का मकसद ये था कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ पे इंसानों की ज़िंदगी ज़बू हाली का शिकार है, उसकी हालत ज़ार को, उस ज़बू हाली को इम्प्रूव किया जाएगा। बिल गेट्स ने यह तय किया, वैसे उनके 3 बच्चे हैं, 2 बेटियां हैं, 1 बेटा है, उन्होंने ये तय किया कि मैं अपने बच्चों को फ़ी बच्चा $10 मिलियन से ज़्यादा पैसे नहीं दूंगा। बच्चों को ज़्यादा पैसा दे देना उनको बिगाड़ने के मुतरादिफ है। चुनाचे उन्होंने कहा जो मेरी एक्सेसिव प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी को, मेरे एसेट्स को मैं इंसानों की फलाह, बहबूद और उनकी तरक्की के लिए वक्फ़ कर देता हूँ। जिसकी बुनियाद पर या जिस वजह से उन्होंने इस इनिशिएटिव के ऊपर काम करना आज से कई साल पहले शुरू कर दिया। पोलियो
اور پولیو سے پہلے افریقہ میں ٹوائلٹس جو ٹوائلٹ یوز کرتے ہیں ان ٹوائلٹس کی حالت زار کو امپروو کرنے کے لیے انہوں نے کام شروع کیا اور کئی سال اس کے اوپر کام کرتے رہے اور اب بھی کر رہے ہیں۔ ان کے نزدیک دنیا کے بڑے مسئلوں میں جو لوگوں کو لاحق ہیں اس میں ٹوائلٹ کا میسر نہ ہونا یا ہائیجینک ٹوائلٹ کا میسر نہ ہونا یا اس سارے پروسیس کا فلاڈ یا خراب ہونا جو ہے دیٹ از ون آف دا مین پرابلم جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز یا ڈیولپنگ کنٹریز یا غریب ممالک کو درکار یا جو درپیش ہیں مسئلے ان میں سے ہے۔ خیر افریقہ میں انہوں نے بہت زیادہ اس کے اوپر کام کرنا شروع کر دیا اور اس کے بعد پولیو جو ہے انہوں نے اپنا اگلا آبجیکٹیو بنا لیا اور انہیں پتہ لگا کہ پولیو دنیا میں سب سے زیادہ جو ہے وہ افغانستان، پاکستان اور کچھ افریقن ممالک خصوصاً نائجیریا جو ہے اس کے اندر بہت زیادہ ہے۔ چنانچہ انہوں نے 3 ممالک کو فوکس کر لیا اور پولیو ایریڈیکیشن کے اوپر انہوں نے ملینز آف ڈالر جو ہے وہ خرچ کرنا شروع کر دیا۔ پاکستان میں بھی انہوں نے کئی جو ہے وہ ملینز آف ڈالر خرچ کیے۔ پاکستان میں کچھ ہاسپٹلز ہیں جو وہ چلا رہے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو 2019 میں $200 ملین جو ہے دیے پاورٹی ایلیویشن کے لیے کہ یہاں سے غربت جو ہے وہ ختم کی جا سکے۔ اب وہ آئے، بہت اچھی بات ہے، دنیا کی بڑی شخصیت آئی، یہ بہت اعزاز کی بات ہے کسی بھی ملک کے لیے کہ اس کو ویلکم کرے، اس کو ہوسٹ کرے اور وہ جس کاز کے لیے آئی۔ اور یقینی طور پہ یہ پرائم منسٹر عمران خان کی اور ان کی گورنمنٹ کا کریڈٹ ہے کہ اتنا بڑا شخص جو ہے وہ ان کے پاس آ رہا ہے اور اس کو وہ بہت اچھے طریقے سے ریسیو بھی کرتے ہیں اور اس کو ویلکم بھی کرتے ہیں اور اس کو انٹرٹین بھی کرتے ہیں۔ لیکن غور طلب چیز جو ہے اس سب اسنا میں وہ یہ ہے کہ چلیں بھائی وہ تو دنیا کا ایک امیر ترین آدمی، اس نے اپنے سارے پیسوں کو فلاح کے لیے، انسانیت کی بہبود کے لیے جو ہے وہ لگا دیا۔ جو حکومتیں چل رہی ہیں، جو حکومتیں وقت ہے ہماری ہیں، جو ہماری ماضی میں حکومتیں رہ چکی ہیں پاکستان کے اندر، یہ سوچنا، اس پہ عمل کرنا اور اس کا حل دینا ذمہ داری یقینی طور پہ ان کی ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ یہ چیز کہنی پڑتی ہے کہ ہمارے ہاں پاورٹی ایلیویشن یعنی کہ غربت کا خاتمہ، ہمارے ہاں پولیو ایریڈیکیشن، ہمارے ہاں کرونا سے فائٹ، ہمارے ہاں اقتصادیات یا اقتصادی معاملات سے فائٹ یا اس کی امپروومنٹ سمیت بہت سارے ایسے مسئلے ہیں جن کے پرماننٹ سلوشنز نکالنے سے حکومتیں ہماری قاصر رہی ہیں۔ لوگ پستے چلے آ رہے ہیں، لوگ کئی سالوں سے پستے چلے آ رہے ہیں، لوگ اب بھی پس رہے ہیں اور جو پلان اور پالیسی دکھ رہی ہے یہاں پہ 10 بل گیٹس جیسے لوگ آ جائیں اور وہ اپنی تمام کی تمام جو ہے وہ اثاثے یہاں پہ جھونک دیں تو ہمیں ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ اگر یہی سیٹ اپ یا یہی ہمارے حکمران اور لیڈران یہاں بیٹھے رہے اور ان سے پیسے لے کے لوگوں پہ لگانا انہوں نے شروع کر دی تو شاید اس میں بھی جو ہے رزلٹ وہ نہیں آ پائیں گے جو رزلٹ وہ لوگ حاصل کرنا چاہیں گے۔ خیر اس ساری ویڈیو بنائے جانے کا مقصد یہ تھا کہ حکومت کی یہ ذمہ داری ہے، لیکن حکومت سے زیادہ یہ عوام کی بھی ذمہ داری ہے، یہ آپ کی بھی ذمہ داری ہے، یہ میری بھی ذمہ داری ہے۔ آپ یہ بات بھی ممکن ہے جانتے ہوں کہ بل گیٹس وہ شخص ہیں جس کے اوپر یہ بھی الزامات لگے کہ شاید کرونا کا جو جراثیم ہے یا جو وائرس ہے یہ بنانے والے بل گیٹس ہیں۔ پھر ان پہ الزام بھی لگا کہ مائکرو چپس انہوں نے بنائی ہیں اور یا جو وہ ویکسین لگائی جا رہی ہیں اس کے ذریعے آپ کے اندر کوئی چپ چلی جاتی ہے جس سے جو ہے وہ سارے انسانوں کو ٹریک کر سکیں گے بل گیٹس جو ہیں۔ اور مطلب اس قسم کے بہت سارے جو ہے وہ جھوٹے قسم کے فیک قسم کے پروپیگنڈاز ہوتے رہے اور جو ہے وہ ان کے اوپر الزامات لگتے رہے، لیکن حقیقت ظاہر ہے اس کے برعکس ہے۔ دنیا بھر یہ تسلیم کرتی ہے، دنیا کے تمام جو سائنٹسٹ ڈاکٹرز یہ چیز تسلیم کرتے ہیں کہ ظاہر ہے یہ کوئی مین میڈ وائرس نہیں ہے، یہ ایک ایسی وبا ہے جو یا ایک ایسا پینڈیمک ہے جو پھوٹ پڑا ہے جس کا سلوشن ویکسینیشن کا 100% افیکٹو ہونا اور سب کو لگانا ضروری ہے۔ لیکن ہمارے ہاں انفارچونیٹلی ویسٹ میں بھی خیر بہت سارے لوگ ہیں جو ویکسینز آج بھی لگانے سے آ رہی ہیں، ہمارے ہاں بہت سارے ایسے لوگ ہیں اب بھی جو پولیو کے قطرے بچوں کو پلانے سے قاصر ہیں، ریڈنڈنٹ ہیں، وہ کہتے ہیں جی غلط چیز ہے، وہ اس کو تسلیم ہی نہیں کرنا چاہتے اور وہ اس سے جڑے ہوئے کئی جو ہے تھیریز یا سے جڑی ہوئی کئی جو کنفیوژنز ہیں اس کو تسلیم کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی یہ جو پولیو ہے اس کے قطرے پی لینے سے یہ مسئلہ ہو جاتا ہے یا بچوں کے اندر وہ مسئلہ ہو جاتا ہے یا آپ کی نسل کے اندر جو ہے یہ مسئلے آنے لگتے تھے۔ بہرحال ہمیں ہوش کرنے کی بطور ایک شہری ضرورت ہے، ہماری حکومتوں کو جو ہے وہ ہوش کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ دنیا کے اندر کس طرح لوگ اپنے آپ کو، اپنے پیسے کو، اپنی زندگی کو جو ہے وہ انسانیت کی فلاح اور بہبود کے لیے وقف کریں۔ خیر کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ اس قسم کی مزید جو ہے وہ خبریں بھی شیئر کریں۔ خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔